کو रिकॉर्डिंग के लिए अस्सलाम अलाउ करते वालेकुम हैं। तमाम व्यूअर्स को। अच्छा, इस वीडियो में आज हम द एक वॉर ऑफ आखिरी ट्रोजन को कॉन्सेप्ट में हमने बात एक्सप्लेन कर ली करेंगे थी, और समझने की कोशिश करेंगे कि वॉर ऑफ ट्रोजन थी क्या। व्हाट इज अगर द आपको इस हवाले से ट्रोजन, मजीद कोई वॉर ऑफ कंसर्न हो, ट्रोजन। कुछ टॉपिक्स ही समझना आए तो कमेंट बॉक्स वॉर में ऑफ आप ट्रोजन हमें के ऊपर जो यकीनन है वो लिखिए, या फेसबुक सवालात पे काफ़ी आ हमारे रहे थे, जो पेज है MOCC तो का उस पर मैं पेज है, मुख्तसर सी वहाँ पे बात आप करता हमें हूँ वॉर अपना ऑफ कमेंट्स ट्रोजन जो पे। हैं वो अपने लीव कर सकते हैं। बहुत शुक्रिया। मैडम आसिया साहिबा हमारे साथ मौजूद नहीं हैं। मैडम आसिया ने इस पे क्वेश्चन हमसे पूछे थे वॉर ऑफ ट्रोजन पे, तो शायद वो हमारे साथ नहीं है। चलें, खैर हम वेट तो नहीं किसी का कर सकते, हम आगे चलते हैं। वॉर ऑफ ट्रोजन को समझने से पहले obviously you will have to go back to the past and let me tell you and explain some things in very clear manners. वार का मतलब ही जंग होता है। जंग हमेशा दो या दो से ज्यादा ममालिक के अंदर होती है, फिर वो चाहे वर्ल्ड वॉर 1 हो, वर्ल्ड वॉर 2 हो, या आपके मोहल्ले के अंदर होने वाली छोटी सी लड़ाई हो, जंग तो जंग होती है। वार ऑफ ट्रोजन जो है वो एक ऐसी जंग थी जिसका सिलसिला जो है वो हमारे पास 10 साल तक चला। एक ऐसा सिलसिला जिसके अंदर हमारे पास जो है वो बड़े बड़े नाम आए। हमारे पास एक्लिस आया, हमारे पास ओडिसी, होमर की वजह से ये, अच्छा जी होमर को भी मैं बाद में डिस्कस करूंगा। हमारे पास जो है वो ओडिसी आया, ODYSSEY ओडिसी आया। हमारे पास जो है वो एक्लिस है, होमर है, और मुख्तलिफ करेक्टर्स हैं। इसमें हमें हेलन का करेक्टर देखने को मिलता है, इसमें हमारे पास हेक्टर का करेक्टर आ जाता है, इसमें हमारे साथ पेरिस का करेक्टर आ जाता है, इसमें हमारे पास एगामेमनॉन, मिनोलियस का करेक्टर आ जाता है। कौन थे ये सब लोग, कहाँ से आए थे ये लोग, और क्यों आए थे ये लोग, बात करते हैं इस पे। ग्रीक लोग किसी भी बात को मिथ के बगैर नहीं करते थे। डॉक्टर फास्टस में भी इकरस नाम का करेक्टर मौजूद है, जो कि सूरज के पास जाना चाहता था पर जला बैठा था। इस मिथ के मुताबिक जो है वो एक जंग चली थी ग्रीक के दरमियान, और इनके मुकाबले में जो थे वो हमारे पास से ट्राय। ट्राय ट्राय क्या था? ट्राय एक ऐसा मजबूत तरीन मुल्क था। इसके लिए हमने एक नया जो है वो व्हाइट बोर्ड खोल लेते हैं, जिसके गिर्द हिसार है। ये लोग देवी देवताओं पे बड़ा यकीन रखा करते थे, और इन लोगों की इस कंट्री के गिर्द जो है ये हिसार जो है, ये जो किला है, इसको तोड़ना बहुत मुश्किल होता था। बड़े बड़े लोग आए, बड़े बड़े लोगों ने हुकूमत की, लेकिन कभी भी इनसे कामयाबी ना मिल सकी उन्हें, कभी भी वो सक्सेस नहीं ले सके। ग्रीक किंग एगामेमनॉन को कौन नहीं जानता, हमने एगामेमनॉन को पढ़ रखा है। सो एगामेमनॉन साहब ने क्या किया? एगामेमनॉन ने भी इस पे अटैक किया। बेसिकली एगामेमनॉन के दो ही शौक थे। वो कहते हैं ना हमारे दो ही शौक, एगामेमनॉन के भी दो ही शौक थे। रियासतों को बढ़ाओ जितना बढ़ा सकते हो, जहां पे भी जाओ रियासतों को बढ़ाओ, नए से नए इलाकों पे जाओ, कब्जा करो, कनक्योर करो वहां पे। और दूसरा शौक ये होता था उनको अपने साथ अफिलिएट कर लो। अफिलिएशन से क्या मुराद थी? तुम्हें मैं आज छोड़ रहा हूं, तुम जब भी मेरी जंग होगी मेरे साथ तुम आओगे, लड़ोगे। ऐसा करता था एगामेमनॉन, बादशाह था। करते करते इसने बहुत बड़ी जो है वो एक आर्मी इकट्ठी कर ली थी। किस्सा मुख्तसर ये है कि इस सिटी के ऊपर जो है ग्रीक का ये जो बादशाह था एगामेमनॉन साहब हैं, ये हमला करना चाहते थे, बहाना कोई मिल नहीं रहा था। किस्मत की सितम ज़रीफी कह लीजिए, ये ट्रॉय की जो है वो बदकिस्मती, एक बहाना मिल ही गया इस शहर पे हमला करने का। वो बहाना क्या था? इस बहाने को समझने के लिए हमें हिस्ट्री में थोड़ा और पीछे जाना पड़ेगा।
جب ہم ہسٹری میں واپس جاتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ جو اوڈیسی ہے، یہ جو وارڈ آف ٹروجن ہے، یہ جو ٹرائی سٹی ہے، یہ ہومر نے زندہ کی ہیں۔ ہومر نے جب لکھی اپنی ایک شعرۂ آفاق پوئم، جسے ہم ایلیٹ کہتے ہیں، جسے ہم اوڈیسی کے نام سے جانتے ہیں، تو تب یہ کانسیپٹ زندہ ہو گئے۔ ہومر کی ایلیٹ کو یا یولیسز یا اوڈیسی کو کون نہیں جانتا۔ لارڈ الفرڈ ٹینسوائن نے بھی اس پہ جو ہے وہ پوئم لکھی، بات کر چکے ہیں اس میں۔ کہانی تھوڑی سی پیچھے چل کے ہمارے پاس یہاں سے شروع ہوتی ہے کہ جب ہمارے پاس گریک کے اندر جو ہے متھ ہی چل رہی ہے، سارے متھ ہیں، سارے کریکٹر ہی جو ہے وہ مائتھولوجیکل ہیں۔ ایک جگہ پہ ایک ہال میں بہت بڑا جو ہے وہ کھانے کا اختتام کیا ہوا ہے، ایک فیسٹ چل رہی ہے، ایک دعوت چل رہی ہے۔ اس دعوت کے اندر سبھی لوگ آئے ہوئے ہیں، سبھی بادشاہ زیوس بھی آیا ہے، ڈائنیسس بھی آیا ہے۔ گریک مت کے مطابق ہر چیز کا جو کنگ تھا، جو گاڈ تھا، وہ آئے ہوئے ہیں۔ تمام گاڈز یہاں پہ موجود ہیں۔ ایک گاڈیسز تھی جس کو نہیں بلایا گیا، اس گاڈیسز کا نام ایرس تھا۔ ایرس صاحبہ جو ہیں انہیں نہیں بلایا گیا۔ ایرس تو ناراض ہو گئی، کیسا بھی تم نے کیا کر لیا۔ ایرس بیسیکلی گاڈیسز ہیں ڈسکارڈ کی، جھگڑا کروانے کی۔ تو آپ کے بھی درمیان کبھی کوئی جھگڑا ہو تو اس کے پیچھے یہ ایرس ہوتی ہے، اس لیے آپ ایک دوسرے کے ساتھ نہ لڑا کریں، ایرس کا قصور ہوتا ہے۔ تو ایرس نے کیا کیا، اس نے اس دعوت کے اندر جو دعوت چل رہی تھی، اس نے کہا مجھے نہیں بلایا۔ گریک مت کے مطابق اس نے ایک شائننگ ایپل جو ہے وہ وہاں پہ پھینک دیا یا بھجوا دیا، جس کے ساتھ اس نے یہ کہا کہ یہ جو اس دعوت کے اندر تمام گاڈ گاڈیسز موجود ہیں، تو جو سب سے خوبصورت عورت ہے یہ سیب اس کے لیے ہے، یہ جو شائننگ ایپل ہے، یہ گولڈن ایپل ہے، یہ ایرس کی طرف سے اس کو ملے گا۔ اب خواتین کو اچھا لگنے کی اور دوسروں سے مقابلہ کرنے کی کتنی اشد ضرورت ہوتی ہے یا انہیں کیسے محسوس ہوتا ہے، اس پہ نہ تو ہم تبصرہ کریں گے اور نہ ہی اس کے اوپر ڈیٹیل میں بات کریں گے، لیکن آن اے سیریس نوٹ آپ سمجھتے ہیں کہ یہ چیزیں کافی ڈسکارڈ کی طرف لے کے چلتی ہیں کہ دو خواتین کے اندر یہ پوچھنا ہے کہ کون زیادہ پیاری ہے، یا عمر کا سوال کر لینا۔ ہمارے پاس ایرس نے جب یہ ڈسکارڈ پھیلانے کی کوشش کی تو وہ ڈسکارڈ پھیل جاتا ہے۔ ڈسکارڈ کن کے درمیان پھیلتا ہے، اب یہ سوال پیدا ہوتا ہے۔ اب ہمارے پاس تین ایسی گاڈیسز آتی ہیں جو کہ خود کو خوبصورت سمجھتی ہیں۔ سب سے پہلے ہمارے پاس جو ہے وہ ایفروڈائٹ آتی ہے، APHRODITE، ایفروڈائٹ۔ یہ سمجھتی ہیں کہ یہ سب سے زیادہ پیاری ہیں۔ دوسری طرف جو ہے وہ ہمارے پاس جو دوسری ہیں ان کا نام ہمارے پاس جو ہے وہ HERA، ہیرا ہیں۔ تیسری جو ہے وہ ہمارے پاس ایتھینا ہے۔ یہ مجھے نام ذرا بھول گیا ہے، لیکن اسی طرح سے ان کا جو نام ہے اس سے لیٹر آن دیکھ لیجئے گا، دونوں باقی دو نام ٹھیک ہیں، ایتھینا ہے اور ایفروڈائٹ اور ہیرا ہے۔ اب یہ آپس میں تینوں سمجھتی ہیں کہ ہم سب سے زیادہ خوبصورت ہیں۔ بات آگے بڑھتی ہے، ڈسکارڈ بگڑنے لگتا ہے، تو یہ سب کے سب جاتے ہیں زیوس کے پاس جو ہے وہ زیوس کہتے ہیں کہ دیکھیں آپس میں مت جھگڑا کریں، میں آپ لوگوں کو ایک آسان سا حل بتاتا ہوں۔ انہوں نے کہا جی ہمیں کوئی حل بتا دیں۔ انہوں نے کہا بات یہ ہے کہ آپ لوگ جو ہیں ایک شہر میں چلے جائیں، اس شہر کا نام جو ہے ٹرائے ہے۔ وہاں پہ ایک نوجوان لڑکا ہے جس کا نام پیرس ہے، پیرس کے پاس جائیں۔ ہے تو عمر میں چھوٹا، لیکن خواتین کو خوبصورتی کے لحاظ سے جج کرنے کا اس کے اندر کافی ہنر ہے، کافی فن ہے اس کے پاس۔ تینوں نے کہا ٹھیک ہے، یہ کیا بات ہوئی، میں پیاری ہوں، میں چلی جاؤں گی۔ سب سے پہلے ہیرا جو ہے وہ جاتی ہے وہاں پہ۔ ہیرا جو اسے کہتی ہیں کہ دیکھو پیرس، اگر تو تم مجھے خوبصورت کہو گے اور یہ ایپل جو ہے وہ مجھے ملے گا تو میں تمہیں جتنی بھی راستے ہیں ان کا کنگ بنوا دوں گی۔ یہ نام کو جانتا ہے، یہ جو میں نے لکھا ہے کیٹ جو ہے وہ
ये कोई जानता है कौन था? हिकायत कौन थी? नो सर। मैकबेथ पढ़ रखा है? मैकबेथ पढ़ा है आपने? उनकी जो इंचार्ज थी, जो सबसे बड़ी विच थी, वियर्ड सिस्टर्स में से, वियर्ड सिस्टर को पढ़ा हुआ है आपने? वियर्ड सिस्टर कौन थी? नो सर। वियर्ड सिस्टर्स वो जी 3 सर, पढ़ा विचेस हुआ है। थी। ऑलराइट, मैं सब आपने टाइम से बता दिया, वरना ये हिकायत साहिबा जो है वो आज आपके पास इन्होंने रात को आ जाना था और फिर इन्होंने इनको भूलने के जुर्म में आपको ले जाना था इन्होंने कहीं दूर। तो ये बचना चाहिए इन विचेस से। सो वकास साहब किधर हैं? वकास साहब, ये क्या हो रहा है? विचेस जो हैं वो आपके जेरे साया जो हैं वो पल भर रही हैं और आप खामोश हैं। हिकायत भी और द वियर्ड सिस्टर्स भी। अच्छा जी। दूसरे नंबर पे एथेना जो है वो आती हैं। एथेना कहती हैं, ये क्या करने जा रहे हो? ये किंग क्वीन क्या होती है भाई? सारी चीजें आर्जी होती हैं, जो बंदे के अंदर चीज बचती है वो उसकी पावर होती है, तो मैं पावरफुल बनाऊंगी। अब आती है सबसे ज्यादा सेंसिबल जो होती है, वो होती है एफ्रोडाइट जो है। एफ्रोडाइट कहती है, बात यह है कि देखो, तुम एक खूबसूरत लड़के हो, ये किंग क्वीन भी चला जाता है, पावर भी आती जाती रहती है, जिंदगी गुजारने के लिए तुम्हें कोई ना कोई बीवी की तो जरूरत होती है। जो तुम्हें दुनिया की सबसे खूबसूरत तरीन लड़की है, मैं वो तुम्हें दिला दूंगी। दुनिया की सबसे खूबसूरत तरीन लड़की कौन थी? हेलन। तो मैं तुम्हें हेलन जो है वो तुम्हारे प्यार में उसको पागल कर दूंगी कि वो जहां पे तुम्हें वो देख लेगी बस वो तुम्हारे लिए आ जाएगी। अब पेरिस हमारा जो मासूम सा जज है, इसने सोचा, सोचता रहा, फिर इसने सोचा एफ्रोडाइट सही कह रही है और ईस्ट और वेस्ट हेलन इज द बेस्ट। इन्होंने ये सोचा और इनके बड़े भाई जिनका नाम हेक्टर था, इन्होंने सोचा इससे भी मशवरा करने की कोई जरूरत नहीं है। बता दिया उसने, ठीक है एफ्रोडाइट सबसे प्यारी है। तो गोल्डन एप्पल एफ्रोडाइट का हुआ। अब कहानी पे वापस आ जाइए। अगर आपको याद हो तो हम कहीं यहाँ पे घूम रहे थे, ग्रीक वर्सेस ट्राई पे। अब ये जो जज साहब थे हमारे, ये यहाँ पे रहने वाले थे, यानी कि इनका नाम पेरिस है। पेरिस के मुतालिक चीज़ें समझ लीजिएगा। ट्रॉय जो है, इसके ऊपर काफ़ी दफ़ा जो है वो मिनोलियस और इसका भाई एगमेनोन जो है वो हमला कर चुके हैं। मिनोलियस एंड एगामिनोन, ये दोनों ग्रीक के जो हैं वो रहने वाले थे, ये दोनों भाई थे। चाहता ये था, एगामिनोन बेसिकली ये चाहता है कि मैं इस शहर को, इस कंट्री को हासिल कर लूं। मिनालियस इनसे पीस कर लेता है, इनसे अमन का माहदा कर लेता है। लेकिन कैसा मादा? एगमिनोन कहता है, पगले, ये क्या मादों में पड़े हुए हो? अमन के मादे नहीं चला करते हैं, छड़ बड़े, दफा कर। लेकिन मिनालिस कहता है, ना भाई, ट्रॉय के साथ अब मैंने दोस्ती कर ली है। वो कहता है, चलो पछताओगे तुम, ट्रॉय के साथ दोस्ती कर ली है, दफा करो। ऐसा ही होता है। पेरिस जो है वो आता है और यहाँ पे दावत जो है वो अब चल रही है। मिनालिस एक दावत का इंतजाम करता है, जिसमें नई नई दोस्ती होने वाला मुल्क ट्रॉय के साथ जो है वो ये इनको दावत पर बुलाता है। अब ये हमारे पास जो है मिनोलिस का घर है, ये हमारे पास जो है वो ट्रॉय साहब है, सॉरी पेरिस साहब है। अब मामला कुछ यूं चलता है कि पेरिस जो है यहाँ पे जब देखता है हेलन को, तो हेलन हस्बे वादा वही होता है इसको भी, जो कि एफ्रोडाइट ने बताया होता है। पहली नजर वाला प्यार जो है वो यहीं पे भी हो जाता है। तो हेलन साहब अब कहती हैं, पेरिस बस चलो अब यहाँ से। ये ट्रॉय जो है वो इतना मजबूत मुल्क नहीं है कि ये ग्रीक जैसे पावरफुल मुल्क के साथ जो है वो हुकूमत के साथ पंगा ले ले। मिनोलियस की बीवी है ये हेलन। एगामिनोन जो है मिनोलियस का भाई है। ये हेलन कोई आम लड़की नहीं है, सबसे खूबसूरत तरीन लड़की है, लेकिन मिनोलियस की बीवी है। पेरिस जो है वो इस लड़की को इसके घर से यहाँ से निकालता है
اور اس کو جو ہے وہ لے جاتا ہے اب اپنی کنٹری میں ٹرائی کے اندر، یعنی کہ ہیلن آف گریک سے ہیلن آف ٹرائی ہو جاتی ہے ابھی۔ اب جو ہے وہ جنگوں کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے دونوں کنٹری کے طرف۔ اگامینون تو انتظار کر رہا تھا کہ مجھے موقع ملے میں ٹرائی کے اوپر حملہ کروں۔ ٹرائی والوں کو جب پتہ چلتا ہے کہ یار یہ تو نے کیا کیا، ان کی مطلب لڑکی کو نکال لائے، تمہیں شرم آنی چاہیے، تو یہ کہتا ہے کوئی شرم نہیں ہے، چلو بھاگ جاؤ، اگر نہیں تم لوگوں نے مجھے رکھنا تو میں ادھر چلا جاتا ہوں۔ خیر اپنی اولاد اپنی ہوتی ہے۔ اس کے بڑا بھائی جس کا نام میں نے بتایا، اس کا نام ہیکٹر تھا، اس نے کہا چل ٹھیک ہے یار، غلطی تو اب تو نے کر لی ہے تو لیکن کیا کریں، بھائی ہے میرا، چلو دیکھتے ہیں رکھتے ہیں۔ یہاں پہ ٹرائی کے اندر خوشیاں منائی جا رہی ہیں عارضی طور پہ کہ ہیلن آ گئی، ہیلن آ گئی، اور یہاں پہ جنگ کی تیاریاں ہو رہی ہیں۔ اگامینون جنگ کی تیاری کر رہا ہے، ساتھ میں مینولیس بھی تیاری کر رہے ہیں۔ بیسیکلی گریک لوگوں کے پاس جو ہے وہ ہیکٹر کس کا بردر ہے؟ ہیکٹر پیرس کا بردر ہے۔ پیرس کون تھا؟ پیرس ٹرائی کا رہنے والا تھا۔ ٹھیک ہے جی، مس سر فائزہ ہمیں نے بتانے سوال۔ دیتے۔ جی مس فائزہ، مس آسیہ کیا کہنا چاہ رہے ہیں آپ؟ سر ہمیں آنسر کرنے دیتے ہیں، آتا تو نہیں۔ آپ کریں، میں خاموش ہوں، آپ کریں پلیز۔ سر آپ نے بتا دیا۔ نہیں اچھا، ہیلن سب سے خوبصورت ہے، آپ اس لیے آنسر کرنا چاہ رہی ہیں؟ ویسے آپ کو ہیلن اچھی لگی ہے؟ نہیں سر آنسر آتا تھا۔ رائٹ، چلیں آپ اس سے آگے بھی چل کے بتاتے ہیں۔ تو کلیٹی منسٹرا بھی بڑی خوبصورت ہے، ہیلن کی بہن ہے، اس پہ بھی آپ آنسر کر سکتے ہیں۔ تو آگے چلتے تھے جی، آگے جی کہانی کچھ یوں ہے کہ جی اب یہاں پہ ٹرائی کے اندر جی سین یہ ہے کہ کشتی میں چھپتے چھپاتے ہیلن کو لے آئے ہیں، اور ہیلن صاحبہ بھی اب جو ہے وہ خوش ہیں کہ چلو ٹھیک ہے، مینولیس تو تھوڑا عمر میں بڑا قسم کا لڑکا تھا، تو یہ جو ہے وہ ہمارے اب جو ہے وہ یہ نوجوان لڑکے سے جو ہے وہ شادی ہوئی ہے۔ گریک کے پاس جو سب سے زیادہ پاور ہے نا، گریک کے پاس جو سب سے زیادہ پاور تھی، گریک کے پاس کچھ ایسے لوگ تھے جو کہ کمال کے لوگ تھے۔ ایکھلیز جو ہے وہ ایک کریکٹر تھا، ایکھلیز ہیل آپ نے سننا ہوگا۔ اس کے متعلق ایک روایت یہ تھی کہ اس کو ماری جاؤ جتنا مرضی ماری جاؤ، کہا یہ جاتا تھا جدھر مرضی مارو اس کو تیر، اس کو کچھ نہیں ہوتا، یہ آئرن مین ہے۔ اگر کسی میں سے آپ نے میرا وہ نام ذہن سے نکل گیا، سائنس فکشن موویز جو ہے وہ بناتے ہوتے ہیں، دا پینتھر ان کی مووی ہے، دا انفینٹی اینڈ ان کی مووی ہے، مارول اسٹوڈیو، جی مارول اسٹوڈیو ان کا نام تھا۔ مارول اسٹوڈیو کی موویز اگر آپ میں سے کسی نے دیکھی ہوں تو وہ اس طرح کے کریکٹر جو ہیں وہ بناتے ہیں۔ تو یہ ایکلیز ہمارے پاس یہ وہ تھا، بیسیکلی ایکلیز کے متعلق روایت یہ تھی کہ اس کی مدر جو تھی اس نے اس کو بیپٹائز کیا تھا۔ بیپٹائز ہوتا کیا ہے؟ بیپٹائز یہ ہوتا ہے کہ جب آپ کسی کو پکڑتے ہیں اس کو سمندر کے اندر یا مقدس پانی کے اندر جو ہے وہ ڈبو دیتے ہیں۔ اس کی ماں نے یہ پانی کے اندر جو ہے یہ ایکلیز کو الٹا کر کے ڈبویا، اور اس کی جو ہے وہ یہاں سے ایری سے اس کو پکڑ رکھا تھا۔ اس کی ماں بھی کوئی عام بندی نہیں تھی، وہ بھی پوری کی پوری وچ تھی یا گوڈیسز کہہ لیجیے اس کو۔ اس نے اس کو بتا دیا تھا کہ ایکلیز ایک جنگ ہوگی ٹرائی کی، تو تم زندہ رہنا چاہتے ہو یا مرنا چاہتے ہو؟ وہ کہتا ہے میں تو زندہ رہنا چاہتا ہوں۔ کہتی ہے تم زندہ رہنا چاہتے ہو تو ٹرائی کے اندر چلے جاؤ، تم امر ہو جاؤ گے، تمہیں لوگ دیر تک یاد رکھیں گے۔ آج سے ہزاروں سال بعد ایک پی پی ایس سی کا امتحان ہوگا، پورے پاکستان سے لوگ اس میں جو ہے وہ آئیں گے، مختلف جگہ سے، وہ بھی تمہیں یاد کریں گے۔ تو ایکلیز نے جب پی پی ایس سی کا نام سنا تو یہ تو پاگل ہو گیا کہ اتنے بڑے امتحان میں مجھے یاد رکھا جائے گا، لہٰذا اس نے فیصلہ کیا کہ میں تو ضرور جاؤں گا۔ تو پھر ٹرائی کے اندر یہ پہنچ گیا لڑنے کے لیے، امر ہونے کے لیے۔ اب دوسرے نمبر پہ ایک اور ہمارے پاس ایک چھوٹی سی اسٹیٹ ہے، اس اسٹیٹ کا جو ہے وہ اوڈیسی وہیں سے ہے۔ اوڈیسی صاحب جو ہے وہ وہیں سے ہیں، اس کا نام اتھاکا ہے۔
स्टेट का नाम इथाका है, ये इसका किंग है, छोटा सा मुल्क है। ये ओडिसी को भी एगामेमनॉन ने काबू किया हुआ है कि इसकी अब एफिलिएशन उसके साथ है। किस्सा मुख्तसर ये कि हमारे पास जो ग्रीक वर्सेस ट्रॉय है, इसमें हमारे पास जो है ये जो ग्रीक हैं ये कोई एक मुल्क का नाम नहीं है, इनके पास इथाका भी है, इनके पास एक्लीस भी है, इनके पास मुख्तलिफ रियासतें हैं। और एक्लीस ऐसी बला का नाम है कि जिसको आज तक किसी ने नहीं हराया। जो लड़ाई शुरू होती है, ग्रीक लोग जो है वो लड़ना शुरू कर देते हैं। एक्लीस जो है वो इसको नहीं मानता है, एगामेमनॉन को नहीं मानता है। एक्लीस जो हीरो है ना, वो कहता है मैं खुद अपना किंग हूँ, मैं खुद अपना क्वीन हूँ, वो किसी हीरो को नहीं मानता है। लंबी लड़ाई चलती है और एक्लीस जो है इसके बंदे जो होते हैं ये ट्राई वालों का काफी नुकसान कर देते हैं। एक्लीस चूंकि एगामेमनॉन या अपने किंग की बातें नहीं मानता है, तो मामला ये होता है कि ट्राई की एक लड़की जिसका नाम होता है हमारे पास पॉलीसिना, POLYXENA, पॉलीसिना नाम होता है। ये बेसिकली इनकी कजन है। किनकी कजन है? पेरिस की कजन है पॉलीसिना। ये पकड़ी जाती है और इसको हमारे हीरो एक्लीस से मोहब्बत हो जाती है। ये एक स्टोरी विद इन स्टोरी हो रही है, लेकिन हम मेन प्लॉट पे जो है वो नजर रखेंगे। ग्रीक के अंदर और जो ट्राई के अंदर जो जंग होती है, ये 10 साल तक जंग चलती है, जिसमें ग्रीक आखिरकार ओडिसी की वजह से जीत जाते हैं। होता कुछ यूं है कि ये एक बड़ा सा लकड़ी का घोड़ा बनाते हैं, उसके अंदर बैठते हैं और ट्राई के अंदर घुस जाते हैं। ट्राई के किले को जो खत्म करना होता है वो बड़ा मुश्किल काम होता है। तो इस जंग का नाम जो है वो द वॉर ऑफ ट्रोजन है। वॉर ऑफ ट्रोजन सर ये में मैंने स्टोरी पढ़ी थी जिसमें ना ये घोड़ा ना वो किले के बाहर रख देते हैं, तो उनके सिपाहियों को लगता है ये पता नहीं कहाँ से आया, तो वो घोड़ा समझ के अंदर ले जाते हैं, तो अंदर उसके सिपाही छुपे होते हैं, तो वो फिर जो है ना अंदर जाके फिर हमला कर देते हैं। ये वही स्टोरी है घोड़ ना? ओडिसी एक दिन बैठा होता है अपने दोस्तों के पास। यहाँ पे रहते हुए उसको ये फील होता है कि यार ये लोगों के ऊपर कैसे हमने अटैक करना है। ये वही स्टोरी है, इसी को वॉर ऑफ ट्रोजन कहते हैं। और इसी के ऊपर वकार साहब ने बताया भी आपको कि आपने एगामेमनॉन पढ़ा हुआ है, जो कि एक ट्रायोलॉजी है, जिसमें क्लेटिमनिस्ट्रा है, जिसमें आपके पास मेनोलियस है, जिसमें मुख्तलिफ कैरेक्टर्स हैं। तो ये वॉर ऑफ ट्रोजन के ऊपर हमारी एक स्टोरी थी, जिसमें हमने देखा ये कहानी आगे चलती है, ये हीरोज वापस आते हैं, लेकिन ओडिसी का वापस आने को दिल नहीं करता है। ओडिसी एक बहादुर सिपह सलार है, वो मुख्तलिफ ममालिक से होता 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 आता है। वो बाद में लैंड ऑफ साइक्लोनिक्स में जाता है और मुख्तलिफ जगहों पे जाता है, जिसको कवर करने के लिए हमें शायद एक और जो है वो लेक्चर हमारा लगेगा। लेकिन ये वॉर ऑफ ट्रोजन थी जो कि दो कंट्रीज के दरमियान थी। हेलन वहां से जो है, मेनोलियस भी इस जंग में मारा जाता है, जिसकी बीवी होती है। एगामेमनॉन की भी जो है वो, एगामेमनॉन तो वापस आ जाता है। एक्लीस भी मारा जाता है, जिसके पेरिस उसकी एरी के अंदर जो है वो तीर मार देता है, जब वो अपनी लवर जो होती है पॉलीसिना उसको प्रपोज कर रहा होता है। ओडिसी बच जाता है, लेकिन ओडिसी नए मिशन पे निकल जाता है। ये हमारे आज का तीसरा काम था। सिर्फ सर ये पेरिस की जो कजन होती है जिसे साथ लेके आता है वो एगामेमनॉन, सर उसका नाम क्या है? और जिसे क्लेमेंस्ट्रा मार देती है? कैसेंड्रा, कैसेंड्रा नाम है उसका। ठीक है जी। और इसके हवाले से जी अगर कोई क्वेश्चन हो तो आप पूछ सकते हैं। कैसेंड्रा के अंदर एक और भी बड़ी जबरदस्त सी चीज थी कि वो उसको फ्यूचर का पता चल जाता था। लेकिन सर उसे पता चल गया, वो किसी को बताती नहीं है इस सारी स्टोरी में, इसकी क्या वजह है? कि आप किसी दुश्मन को पकड़ के लाएं, आप अभिनंदन लाख कहे कि मैं अभी यहाँ से उड़ के चला जाऊंगा, आप मानेंगे इस बात पे? तो वो उसे पता है कि वो मर जाएगी, उसे ये भी पता है कि ये एगामेमनॉन भी मारा जाएगा, लेकिन उसकी जो वार्निंग है उनको कोई सुनता ही नहीं है। वकाशा जी जी वो ठीक है एक्यूरेटली सर। प्रिडिक्ट कर देती है इसमें एगामेमनॉन के अंदर जो है वो।
لیکن اس کو کوئی سنتا ہی نہیں ہے، کوئی یقین ہی نہیں کرتا ہے ایسے کہ ایسا بھی ہو سکتا ہے. اور وہ دیکھیں اس نے اس کے لیے آنے پہ جو ہے وہ بہت لمبا سا کارپٹ بچھا دیتی ہے اس کی بیوی جو ہے. جی جی بالکل سر. لیکن پھر بھی جو ہے وہ کیسے کر سکتا ہے کہ وہ کہتی ہے کہ میرے ایگامینون آپ واپس آ گئے، میں 10 سال تک آپ کا انتظار کرتی رہی، ٹھیک ہے. تو اس سے ایکسپیکٹ ہی نہیں کیا جا سکتا کہ یار وہ تو اس کو مار دے گی. کلیٹیمنسٹرا جو ہے اصل میں معاملہ کلیمنسٹرا کے یہی ہوتا ساتھ ہے نا فنجیا کا، اس نے جو ہے وہ جی کلیمنسٹرا کے ساتھ سر جو قتل کرنے کا پلان کرتا ہے سارا سر، وہ اس کا کزن ہوتا ہے ایگمینون کا، اس کا نام کیا ہے؟ 2-3 نام ہے ان کے اندر جو ہے وہ. اس کا نام ایگسٹس ہوتا ہے، AEGISTHUS، ایگسٹس نام ہوتا ہے اس کا. اگسٹس بیسیکلی اس کا جو فادر ہوتا ہے، آپ کو پتا ہے ان دونوں کے آپس میں جو ہے وہ کلیشز کافی چل رہے ہوتے ہیں. جی جی سر بالکل. تو اگسٹس جو ہوتا ہے وہ کزن ہے جو کہ اس کے ساتھ پلان کرتا ہے اور اس کو مار دیتا ہے. مار دیتے ہیں. اور ہم نے اس کی ایک ٹرائلوجی کی تھی، ایگامینون ہی کی تھی. جی جی آپ کا سب کچھ اور پوچھنا چاہ رہے ہیں. میں اس کا رائٹر کا نیم بھی بتا دوں کہ یہ ایسکلیز لکھی ہوئی ہے. ایسکلیز جو ہے وہ ایک گریک رائٹر تھا. ایگامینون تھی اس میں مرکزی کریکٹر، کلیٹیمنسٹرا ہے، واچمین ہے، کیسینڈرا ہے، اگسٹس ہے، ان کی ایک بیٹی ہے ایفینجیا جو ہے. یہ ہے جی. اور کویشچن وکاس صاحب آپ پوچھنا چاہ رہے ہیں؟ سر یہ وہی ہے نا اگسطس جس کے بھائی کو قتل کر کے اس کا جو والد کھلایا ہے جاتا ہے. وہ کھلا دیتے ہیں ہاں اس پہ. اسی کے بچوں کو جو ہے وہ کھلا دیتے ہیں. ایگزیکٹلی یہ وہی سٹوری ہے. گریک میتھ بڑی دل خراش ہوتی تھی، تو سلویا پاتھ کی طرح ان کے بھی رونے عجیب سے ہوتے تھے. یہ جی اس چیز کو ازیوم کر رہے ہیں کہ آپ سب کو جو ہے وہ اس چیز کا پتہ چل گیا ہوگا. جن کو نہیں پتا تو وہ یقیناً ایگامینون کو ایک دفعہ پڑھ لیں. ہم اسے کور کر چکے ہیں، تو اس کے اوپر اب ہم ڈسکشن کو کلوز کرتے ہیں. آگے چلتے ہیں، والٹ وٹمن پہ بات کرتے ہیں. یاد ہے آج ہمارا سیکنڈ لاسٹ لیکچر ہے. کل ہم جو ہے وہ سیشن تھوڑا سا لمبا لیں گے اور چیزوں کو ڈیٹیل سے ڈسکس کریں گے. والٹ وٹمن صاحب جو ہیں کیا کمال کے پوئٹ تھے. جناب ٹرانسینڈنٹلسٹ جو ہیں وہ ان کے طور پر جانے جاتے ہیں. ریلف والڈو ایمرسن کے بڑے اچھے دوست تھے، وہی ایمرسن جن کو آپ نے کافی دفعہ پڑھ چکے ہیں. ایمرسن صاحب جو ہیں اور والٹ وٹمن صاحب جو ہیں وہ بڑے اچھے دوست تھے. ایمرسن نے اس کی پوئٹری کو بڑا پروموٹ کیا. یہ ایمرسن کی وجہ سے ہی تھا کہ 1855 میں اس کا دا لیوز آف دا گراس جو ہے وہ آیا اور چھایا. دونوں کے متعلق کچھ ڈیٹیلز نوٹ کر لیجئے گا. 1803 میں ریلف والڈو ایمرسن پیدا ہوتا ہے، 1882 تک چلتا ہے. والٹ وٹمن اس سے چھوٹا تھا عمر میں، چھوٹا دو سے نہیں بھائیوں کی طرح تھا. یہ 1819 میں پیدا ہوتا ہے. جی ہاں، جب جارج ایلیٹ، رسکن وغیرہ وغیرہ پیدا ہوتے ہیں. اور اس کا دوست 1882 میں چلا جاتا ہے، لیکن اس کے 10 سال بعد 1892 میں جاتا ہے. ہم ویلڈو ایمرسن پہ بات نہیں کریں گے، ہم والٹ وٹمن پہ بات کریں گے. یعنی کہ وہ جو 1819 میں آیا، نہ کہ وہ جو 1803 میں آیا. نیو جرسی یونائٹڈ اسٹیٹس کے اندر ایک اسٹیٹ ہے، ایک شہر ہے، ایک ریاست ہے. اس کا ایک شہر ہے جس کا نام کمیڈن ہے، CAMDN کمیڈن ہے. وہاں پہ یہ پیدا ہوتے ہیں. فادر کا نام والٹر وٹمن تھا. چیٹ باکس کا استعمال کرتے ہوئے یا وائٹ بورڈ کا استعمال کرتے ہوئے چیزوں کو میں لکھ دیتا ہوں. والٹر اس کے فادر کا نام تھا. بلکہ آسان ہی ہے یار، ویسے آپ لکھ لیں گے خود ہی، یہ ہمیں میں ٹائم ضائع کر رہا ہوں آپ کا. والٹر وٹمن ہے جی. مدر کا نام جو ہے وہ لوئیزا LOUIS وین ویلسر وٹمن تھا. والٹ وٹمن کے متعلق کچھ پہلے ابتدائی زندگی پہ بات کرتے ہیں. 1819 کے اندر لانگ آئیلینڈ کے اندر پیدا ہوتے ہیں، یعنی کہ کیمڈن سٹی نیو جرسی اسٹیٹ کے اندر. اور نامی اس خاندان جس کے اندر یہ پیدا ہوتے ہیں، یعنی کہ والٹر وٹمن اور لوئیزا وین کے ہاں یہ 9 بچوں میں سے ان کا دوسرا نمبر تھا. بچپن کو زیادہ اچھا نہیں گزرا تھا. معاملہ یہ تھا کہ پیسوں کی بڑی تنگی تھی.
अमेरिका नया नया बना था 1776 में। 25-30 साल ही तो अभी अमेरिका को